खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। आज हमारे एडवेंट सीज़न का दूसरा दिन है और आज की जो हमारी तलावत है वो भी यशायाह नबी के सहीफ़े में से उसका 40वां बाब और 27वीं आयत से लेकर 31वीं आयत तक हम तलावत सुनेंगे। कलाम मुक़द्दस में लिखा है, बस ए याकूब तू क्यों यूं कहता है, और ए इस्राएल तू किस लिए ऐसी बात करता है कि मेरी राह खुदावंद से पोशीदा है और मेरी अदालत मेरे खुदा से गुजर गई। क्या तू नहीं जानता, क्या तूने नहीं सुना कि खुदावंद खुदाए अब्दी और तमाम ज़मीन का खालिक थकता नहीं और मांदा नहीं होता। उसकी हिकमत इदराक से बाहर है। वो थके हुए को जोर बख्शता है और नातवान की तवानाई को ज्यादा करता है। नौजवान भी थक जाएंगे और मांदा होंगे और सूरमा बिल्कुल गिर पड़ेंगे, लेकिन खुदावंद का इंतज़ार करने वाले असर नौ जोर हासिल करेंगे। वो उकाबों की मानद बालों पर से उड़ेंगे। वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। खुदावंद इस पाक कलाम के वसीले हम सबों को बरकत बख्शे, आमीन। खुदावंद के ज़िंदा और मुक़द्दस पाक कलाम में से जो दूसरे दिन के लिए हमने दूसरी तलावत सुनी है, जब हम इसी बाब की 8वीं आयत को देखते हैं तो वहाँ पर बहुत खूबसूरत अल्फाज लिखे हुए हमें नज़र आते हैं कि हाँ, घास मुरझाती है, फूल कुमलाता है, पर हमारे खुदा का कलाम अब तक कायम है। इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि हम जितने खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, हम कल भी इस बात के बारे में बात कर रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह ही खुदा का कलाम है जो मुजस्सम होकर इस दुनिया में आया और वो असल से खुदा के साथ है। और मुक़द्दस यूहन्ना भी अपने अंजीली बयान में हमें यही बताते हैं कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और वही कलाम मुजस्सम होकर हमारे दरमियान रहा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा इकलौते का। और यकीनन जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं तो हम इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह दोबारा फिर आएंगे। और हम जितने भी खुदावंद का इंतज़ार करने वाले लोग हैं, हम जितने भी ईमानदार लोग हैं, हम उसकी आमद-ए-सानी के मुंतज़िर हैं। और कलाम मुक़द्दस में हमारे लिए ये एक उम्मीद है कि खुदावंद का इंतज़ार करने वाले असर नौ जोर हासिल करेंगे। वो उकाबों की मानद बालों पर से उड़ेंगे, वो दौड़ेंगे और ना थकेंगे, वो चलेंगे और मांदा ना होंगे। और ये खुदावंद यीशु मसीह पर जब हम ईमान रखते हैं, खुदावंद यीशु मसीह के साथ हम अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं, इमानुएल को हम अपनी ज़िंदगी में जगह देते हैं, तो फिर खुदावंद हमारे साथ है। हम सब यीशु की आमद-ए-सानी के मुंतज़िर हैं और जो खुदावंद यीशु मसीह के मुंतज़िर हैं उनको उकाबों की मिसाल दी गई है कि वो उकाब की मानद बालों पर से उड़ेंगे। और उकाब ऐसा परिंदा है जो आसमान की बुलंदियों को छूता है, और कौवा ऐसा परिंदा है जो वाहिद उकाब की उड़ान के दौरान उसे तंग कर सकता है, उसके ऊपर बैठ जाता है, लेकिन उकाब उसकी परवाह नहीं करता, बल्कि वो अपनी उड़ान को जारी रखता है और वो और ज़्यादा बालों पर से उड़ने की कोशिश करता है।
اور جہاں تک کوا اس کے ساتھ جا سکتا ہے جاتا ہے، لیکن پھر جب اس کی حد ختم ہو جاتی ہے تو وہ اس کو چھوڑ دیتا ہے، لیکن عقاب اڑتا رہتا ہے، وہ تھکتا نہیں ہے، نہ اسے وزن محسوس ہوتا ہے، بلکہ ہم اس بات سے واقف ہیں کہ علامہ اقبال بھی یہ کہتا ہے کہ یہ جو باد مخالف ہے یہ عقاب کو اور زیادہ اونچا اڑانے کے لیے چلتی ہے۔ ہم نے کلام مقدس میں سے سنا کہ وہ تھکے ہوئے کو زور بخشتا ہے اور ناتوان کی توانائی کو زیادہ کرتا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے بھی یہ کہا کہ اے تھکے ماندے اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ آئیں ہم اپنا دھیان اس کی طرف لگائیں۔ جب ہم اس ایڈونٹ سیزن میں ہیں تو ہم اس بات پر غور کریں کہ ہماری زندگی میں کس چیز کی ضرورت ہے۔ کیا ہم خداوند کے ساتھ چل رہے ہیں؟ اگر نہیں تو ہمیں اپنے ایمان کی تجدید کی ضرورت ہے۔ ہمیں از سر نو خداوند سے زور حاصل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں از سر نو خدا سے توانائی کی بحالی کی ضرورت ہے، کیونکہ جب ہم خداوند کے ساتھ چلیں گے تو لکھا ہے نوجوان بھی تھک جائیں گے اور ماندہ ہوں گے اور سورما بالکل گر پڑیں گے، لیکن خداوند کا انتظار کرنے والے از سر نو زور کو حاصل کر کے عقابوں کی مانند سے پھر سے جوان ہوں گے۔ آئیں ہم اپنے خداوند کا شکریہ ادا کریں، اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا مانگیں۔ اے خداوند ہمارے ازلی اور ابدی باپ، ہم تیرا شکر، تیری تعریف اور تیری تمجید کرتے ہوئے تیرے فضل کے تخت کے سامنے ہیں، اور اے خداوند تو ہماری تمام طرح کی کمزوریوں سے، ہمارے اندر موجود تمام قسم کی کمیوں سے اے خداوند تو واقف ہے، کیونکہ تو ہمارا آسمانی باپ ہے اور ہماری ہر طرح سے فکر کرتا ہے۔ منت کرتے ہیں خداوند، جب ہم اس ایڈونٹ سیزن میں تیرے بیٹے خداوند یسوع مسیح کی آمد کے بارے میں غور کر رہے ہیں، تو اے خداوند اپنے پاک روح کے وسیلے تو ہماری رہنمائی کر۔ اگر ہمارے ایمان کو تجدید کی ضرورت ہے تو اپنے پاک روح کے وسیلے تو ہماری رہنمائی کر، اپنے کلام کے وسیلے سے ہمیں تازگی بخش، ہمیں بحال کر، اور اے خداوند اپنے پاک روح کے وسیلے سے ہماری رہنمائی کر۔ اور اگر ہم کسی پریشانی میں، دکھ یا تکلیف میں ہیں تو اے خداوند تو اپنا اطمینان بخش، اور اے خداوند اگر ہمارے اندر محبت کی کمی ہے تو اپنے پاک روح کے وسیلے سے ہمارے اندر اسے پیدا کر، تاکہ اے خداوند ہم جب تیرے نام سے کہلاتے ہیں، تیرے لوگ ہیں، تو ہم اس دنیا میں نور کے فرزند بن کر دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنے۔ تو ہماری مدد اور رہنمائی کر، تاکہ اے خداوند اس سارے وقت میں جب ہم تیرے ساتھ اپنی زندگی کو بسر کرتے ہیں تو ہم ایمان میں مضبوط رہیں، اور اے خداوند تیری پاک تعلیم پر عمل کرتے ہوئے اپنے بدنوں سے تیرے جلال کو ظاہر کریں۔ اپنے پاک روح کے وسیلے ہماری رہنمائی کر، اور آئندہ وقت میں تو ہمارے ساتھ رہ۔ تیرے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔